बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक के बाद एक धमाके हो रहे हैं। पूरे भारत के अंदर इस वक्त धमाके शुरू हो चुके हैं। पहले हमने आपको बताया कि जो भारत की एक मिसाइल फैक्ट्री है जलगांव में, ये महाराष्ट्र के अंदर, वहां पे खौफनाक धमाके हुए। लेकिन नाज़रीन, अब वेस्ट बंगाल का एक अहम इलाका है, वो धमाकों से गूंज उठा है। बड़े खौफनाक मनाजर हैं, इल्जाम पाकिस्तान पे लगा दिया गया है, जिसके बाद नाज़रीन पाकिस्तान मुकम्मल तौर पे हाई अलर्ट है। जबकि नाज़रीन इस वक्त पाकिस्तान की ड्रोन फोर्स जो है उसको डिप्लॉय कर दिया गया है लाइन ऑफ कंट्रोल के नज़दीक। जबकि पाकिस्तान की आला सतही जो फौजी मीटिंग है, यानी जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस है, हंगामी तौर पे ये तलब कर ली गई है कल रावलपिंडी में। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट आप आज के इस व्लॉग में जान पाएंगे। जबकि इससे जुड़ी हुई कुछ और ताज़ा तरीन खबरें हैं, ये आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें, ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, चीज़ें जो हैं वो बिल्कुल समझ से बाहर होती जा रही हैं कि एक तरफ तो नई दिल्ली के अंदर हमला, उसके हमला जो है यानी धमाके हुए, उसके बाद जो है वो मकबूजा जम्मू कश्मीर में श्रीनगर यानी उनका जो कैपिटल है वहां पे धमाके हुए। उसके बाद नाज़रीन जो इनकी मिसाइल फैसिलिटीज हैं खास तौर पे वहां पे धमाके होते हैं, वहां पे बड़ी तादाद में लोग मारे जाते हैं। और अब जो है वो नाज़रीन खबर आ रही है कि वेस्ट बंगाल जो भारतीय रियासत है, वहां पर बुरा बाजार का इलाका है, काफी गुंजान आबाद और बड़ा एरिया है। वहां पर यके बाद दीगरे मुतअद्दिद धमाके हुए हैं, जिसमें बड़ी तादाद के अंदर लोग जख्मी भी हुए हैं, कुछ हलाकतें भी हुई हैं। लेकिन अभी तक जो है वो क्लियर पिक्चर नहीं आ रही, लेकिन बताया जा रहा है कि काफी बड़ी तादाद में ये धमाके हुए हैं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि वहां पे जो धुएं के बादल हैं वो आसमान को छूते हुए दिखाई देते हैं। लगता है कि कहीं बहुत हैवी किस्म के एक्सप्लोजन्स जो हैं वो फटे हैं। और साथ ही साथ नाज़रीन, जो श्रीनगर के अंदर होने वाले धमाके, उसका इल्जाम पाकिस्तान और चाइना पर भारत ने बराह रास्त लगा दिया है। उन्होंने कहा जी इन धमाकों के पीछे पाकिस्तान है। हालांकि आपको पता है कि जो वो यूरेनियम वहां जो वहां पे मौजूद जो धमाका खेज मवाद था, उसका मुआयना करने के दौरान वो फटा था। तो जिसके बाद ये कहा गया जी कि ये दहशतगर्दाना हमला नहीं था बल्कि ये हादसा है। लेकिन इसके बावजूद इसका इल्जाम पाकिस्तान पर लगा देना ये इस तरफ इशारा कर रहा है कि पाकिस्तान के खिलाफ भारत जो है वो जारहियत करने के लिए बहाने तराश रहा है। उसे समझ नहीं आ रही कि हम क्या करें। खुद जो उनका मीडिया है वो ये कह रहा है कि ये जो दहशतगर्दाना हमला नहीं था, लेकिन इसके साथ ही इल्जाम पाकिस्तान और चाइना पे लगाने का मतलब यही है कि दोनों ममालिक के साथ कशीदगी बढ़ाने की इस वक्त भारत कोशिश कर रहा है। जो उसने जंगी मशकें पाकिस्तानी लाइन ऑफ कंट्रोल के नज़दीक शुरू कर रखी हैं, उसका जवाब देने के लिए पाकिस्तान की ड्रोन फोर्स आज नाज़रीन डिप्लॉय कर दी गई है जंगी एक्सरसाइजेस के चक्कर में। और इसके साथ ही अहम तरीन अहकामात भी दे दिए गए, टारगेट सेट कर दिए गए कि अगर भारत की जानिब से जरा सी भी दरअंदाजी की गई तो पाकिस्तान उसको ऐसा जवाब देगा कि जिसके बारे में इसने सोचा भी नहीं होगा। नाज़रीन, इस वक्त भारत की मोदी सरकार जो है उसको इलेक्शन के अंदर, बिहार इलेक्शन में जो इब्तदाई तौर पे रिपोर्ट आ रही है उसमें कहा जी कि उन्होंने कामयाबी हासिल कर ली। लेकिन इसके बावजूद भारत जो है वो उसको अब ये कहा जा रहा है कि इलेक्शन भी तुम्हें धांधली वांधली से जैसे भी जितवाया गया है, लेकिन अब जो है वो तुम्हारे ऊपर जिम्मेदारी बनती कि तुम ऑपरेशन सिंदूर जो है उसका बदला लो, ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी का बदला पाकिस्तान से लो। तो ये चीजें नाज़रीन इस वक्त चल रही हैं। ये जो अभी वेस्ट बंगाल के अंदर होने वाले धमाके हैं, इसका भी मुमकिन तौर पे भारतीय मीडिया पे तो ये खबर चल रही है कि इसके पीछे पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI है। लेकिन इब्तदाई तौर पे अब जिस तरह से पहले नई दिल्ली धमाके हुए हैं तो उसकी खबर सामने आ गई थी, अब इन्होंने खबरें रोकी हुई हैं कि ये धमाके क्यों हुए हैं। बहरहाल एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट नाज़रीन इस वक्त हो रही है कि ड्रोन फोर्स तो तैनात हो गई। इसके साथ ही नाज़रीन एक बहुत ही गैर मामूली इजलास जो है वो कल तलब कर लिया गया है, और ये है पाकिस्तान के जो कोर कमांडर्स हैं
ان کا کور کمانڈرز کے علاوہ ناظرین دیگر اہم ترین شخصیات بھی اس اہم اجلاس میں جی ایچ کیو راولپنڈی میں موجود ہوں گی۔ ممکنہ طور پہ بھارت کی جو ہمارے پاس انٹیلیجنس اطلاعات پاکستان کے پاس آ رہی ہیں کہ اگلے دو دن میکسیمم بھارت جو ہے ویٹ کرے گا اور ودن 2 days پاکستان کے اوپر اٹیک کرنے کی کوشش کر سکتا ہے۔ تو پاکستان کو کس طرح سے جواب دینا ہے، کور کمانڈر کانفرنس کے اندر بڑے بڑے فیصلے، خیر گول تو پہلے ہی سیٹ کیے جا چکے ہیں کہ کس کس ٹارگٹ کو ہٹ کرنا ہے، اور پاکستان نے اس کو بتایا بھی ہے کہ ہم اس بار تمہاری معیشت میں جو ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھنے والے پروجیکٹ ہیں انہیں اڑائیں گے۔ اور اب جو ناظرین خبر آ رہی ہے کہ کور کمانڈر کانفرنس کے اندر بڑے بڑے فیصلے لیے جائیں گے، اور ممکنہ طور پہ اس کے بعد پاکستان کی قومی سلامتی کمیٹی کا بڑا اجلاس جو ہے وہ بھی ہو سکتا ہے۔ اور یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور بڑی اور اہم ترین تشویشناک خبر آ رہی ہے کہ ایک ویڈیو سامنے آ رہی ہے اور یہ کلیم کیا جا رہا ہے کہ اس وقت حیدرآباد سندھ کے اندر ناظرین ایک ماچھی گھوٹ ہے، وہاں پہ یہ ایئرپورٹ ایریا کے نزدیک ہے، وہاں پہ ایک دھماکہ ہوا ہے، خوفناک دھماکہ تھا جس سے بلڈنگ جو ہے منہدم ہو چکی ہے، اور اس بلڈنگ کے اندر بتایا جا رہا ہے کہ کافی بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ ابھی بھی موجود ہیں جن کو ریسکیو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ دھماکے کی ابتدائی طور پہ ابھی کوئی کنفرمیشن نہیں ہوئی ہے کہ یہ دھماکہ کس طرح سے ہوا، کوئی خود کچھ دھماکہ تھا یا پھر کوئی جو آئی ای ڈی بلاسٹ تھا، یہ اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں کہا جا رہا۔ لیکن بھارتی میڈیا پہ اس وقت کہا جا رہا ہے کہ اگر تم آگ لگاؤ گے بھارت کے اندر تو پھر پاکستان کو بھی اس کے نتائج بھگتنا پڑیں گے۔ تو مطلب آپ سمجھ لیجئے کہ پاکستان نے تو نہ کلیم کیا کہ پاکستان نے بھارت کے اندر اٹیک کیے ہیں، نہ ہی پاکستان اس میں انوالو ہے۔ یہ ایسے ہی ہونے والے جو فاسٹ فلیگ دھماکے ہیں، ان کے پیچھے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ بھارت کے کیا مضمون مقاصد ہیں، کہ پاکستان کے ساتھ پنگا لینے کے لیے یہ ان تمام چیزوں کا جو بھارت کے اندر اس وقت موجودہ حالات ہیں اس کا ذمہ دار پاکستان کو قرار دیا جائے گا، اور اس کے بعد الزام پاکستان پہ عائد کر کے تو پاکستان کے خلاف اٹیک لانچ کیا جائے گا۔ تو اس وقت ناظرین صورتحال کافی زیادہ جو ہے وہ آپ یوں کہہ لیجئے کشیدہ ہے۔ اس وقت پاکستان کے تمام بارڈر ایریاز پر ہنگامی پیٹرول جو ہے وہ پاکستان ایئر فورس کا وہ بھی جاری ہے، اور اس کے ساتھ ہی جو پاکستان کا الیکٹرانک وارفیئر سسٹم ہے، یعنی پاکستانی ایئر فورس کا جو سائبر کمانڈ فورس ہے، وہ اس وقت مکمل ایکٹیو بھی، اور دشمن کی ایک ایک حرکت کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہے کہ دشمن کہاں پہ کس قسم کی ڈپلائمنٹ کر رہا ہے اور اس کا علاج کس طرح سے کرنا ہے۔ یہ تمام تر چیزیں اس وقت ناظرین مکمل پلانڈ ہے۔ پاکستان کی میں نے آپ کو بتایا کہ ابھی ریسنٹلی جو اہم ترین معاہدہ ہے وہ سعودی عرب کے ساتھ بھی ہوا ہے، خاص طور پہ جو ملٹری ایسٹس ہیں ان کو استعمال کرنے کا، جس طرح کا پاکستان کا بنگلہ دیش کے ساتھ معاہدہ ہے کہ ہنگامی حالات میں ہم آپ کے فوجی اڈا استعمال کر سکتے ہیں اور آپ کے جتنے بھی ایسٹس ہیں ان کو استعمال کر سکتے ہیں، اور بنگلہ دیش پاکستان کے کر سکتا ہے۔ اسی طرح سے ہنگامی حالات میں جو ملٹری ایسٹس ہیں ان کے استعمال کرنے کے حوالے سے بھی اہم ترین معاہدہ ہو چکا ہے، جو کہ بھارت کے لیے ایک بڑا ڈراؤنا خواب بن چکا ہے۔ ناظرین پاکستان اس وقت جو امت مسلمہ کی ایک ملٹری اتحادی فورس جو ہے وہ بنانے کی اس وقت بھرپور کوشش کر رہا ہے، اور اس میں بہت حد تک کامیابیاں ہمیں ملی ہیں۔ جو جارڈن کے کنگ عبداللہ وہ 2 روزہ آفیشیل دورے پر پاکستان بھی پہنچے ہیں، اور تاجکستان کے جو وزیر دفاع ہیں وہ بھی پاکستان آئے، اس میں بھی غیر معمولی قسم کی ناظرین کچھ چیزیں ہوئی ہیں۔ آنے والے دنوں کے اندر بہت بڑے بڑے انکشافات ہونے والے ہیں۔ یہ تمام تر چیزیں بھارت کے لیے یوں سمجھ لیجئے کہ ایسی ہیں کہ مکمل طور پہ پوری دنیا میں نہیں، خطے میں نہیں، بلکہ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ مکمل طور پہ آئسولیٹ بھارت ہو چکا ہے۔ یہ ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔